ये बड़ी मसरत की बात है, खुशी की बात है कि हमारे भाई बहनों ने असम्बली के लिए मुझे फिर एक बार चुना और ये 5वीं बार ऐसा हो रहा है। ज़ाहिर है कि ये लोगों का प्यार है और उनका भरोसा है और मुझे उम्मीद है कि मैं हत्तुल इम्कान कोशिश कर लूँगा, जो भी मेरे दायरे इख्तियार में होगा, मैं उनके जज़्बात की कदर करता रहूँगा और जो उनके मसाइल हैं उनको हल करने के लिए मुअस्सर आवाज़ उठाऊँगा असम्बली के अंदर, असम्बली से बाहर भी, और साथियों के साथ मिलकर हम कोशिश कर लेंगे कि जम्मू कश्मीर में एक नई सुबह का आगाज़ हो। बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा है। पिछले 10 साल लगभग 2014 से जब से दिल्ली में बीजेपी की सरकार आई, फिर एक ढंग से दूसरे ढंग से उनका दखल रहा यहाँ के मामलात में, और 2018 के बाद असम्बली नहीं रही। यही एक खता बचा रहा जहाँ असम्बली नहीं थी, और अब सुप्रीम कोर्ट की वसातत से, उनके दखल से अब असम्बली के चुनाव भी, वो प्रोसेस भी मुकम्मल हुआ। पुरअमन तरीके से ये प्रोसेस पूरा हुआ। इसमें खुशी है हम सबको, और साथ ही साथ जो मैंडेट मिला है लोगों की तरफ से, वो मैंडेट यही है क्या, जो लोगों के मसाइल हैं, जो उनके राइट्स हैं, हुकूक हैं, उनको बहाल करने के लिए जो भी सरकार बने अब आने वाले वक्त में, साफ ज़ाहिर है सेकुलर पार्टियों का जो इत्तेहाद बना है, उनको मेजॉरिटी मिली है, तो उनके वही सरकार बनेगी। तो हमें उम्मीद है कि आने वाले वक्त में कोशा रहेगी सरकार कि उनके मसाइल, आवाम के मसाइल, आवाम के जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, उनकी बहाली के लिए वो कदम उठाएंगे और बावर कराएंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि अब मज़ीद ज़्यादा देर नहीं लगनी चाहिए। जम्मू कश्मीर के आवाम को जो पहले ही स्टेट का दर्जा था, हिस्टोरिक स्टेट का दर्जा था, उसको बहाल किया जाना चाहिए। ये सबसे अहम मुद्दा रहेगा असम्बली में फौरी तौर पर। इसके अलावा हमारी राय है कि जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स का ताल्लुक़ है, जिनको हमें पूछे बिना, कश्मीर के नुमाइंदों को पूछे बिना, जम्मू के नुमाइंदों को पूछे बिना, या लद्दाख को भी बताया नहीं गया, पूछा नहीं गया, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को भी डिवाइड किया गया हमारे रियासत को, और फिर जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज़ थी ऑटोनॉमी के, उनको भी ख़त्म किया गया। तो लाज़िमन ये सवालात हैं, सियासी नाजुक सवालात हैं और अहम सवालात हैं, जो एजेंडे पर रहेंगे। कैसा, क्या कंपोजिशन रहेगी सरकार की, आने वाला वक्त बताएगा, और फिर मरकज़ी सरकार की तरफ से क्या रवैया रहेगा जम्मू कश्मीर के इस मैंडेट की तरफ, उससे पता चलेगा कि किस कदर मुवस्सर साबित होंगे हम अपनी आवाज़ उठाने में और बावर कराने में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, जो ये सिलसिला उन्होंने जारी रखा है हमारे मसाइल को इल्तिवा में डालने का, हमारे हुकूक को हमसे छीनने का, वो अब रुकना चाहिए और राहत मिले लोगों को। ये हम सब की कोशिश रहेगी असम्बली में। वो तो सही है कि जहाँ तक असम्बली का ताल्लुक़ है, मैंने पहले भी बताया कि एक हिस्टोरिक स्टेट रही है हमारी, जिसको डोगरा स्टेट के नाम से जाना जाता है, उसको भी इस सरकार ने, हालांकि ये लोग जम्मू के बारे में बहुत ही तलबदारी का दावेदार हैं, बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि जो डोगरा राज में ये तारीख़ी हैसियत रखने वाली स्टेट वजूद में आई, उसका शेराज़ा बिखेर दिया, तोड़ दिया इसको, इसका दर्जा घटाकर म्यूनसिपैलिटी के लेवल पर लाया गया। ये तो बीजेपी की सरकार ने किया, और उसके बाद रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में दूसरी तरमीम हुई
اسمبلی سے پہلے ہی جو بھی اختیارات تھے ان کو بھی کم کیا گیا، اور اب پبلک آرڈر بھی یہاں کے سرکار کے دائرے اختیار میں ہوگا نہیں، کیبنٹ مجاز نہیں ہوگی، کیا وہ بڑے آفیسروں کی تعیناتی کا، پوسٹنگ کا، ٹرانسفر کا، IAS IPS وہ تحویل اس کو بھی گورنر کے، لیفٹیننٹ گورنر جو نامنی ہے یونین گورنمنٹ کے، ان کے سپرد کیا گیا۔ اور اسی طریقے سے جو ہمارا پولیس کا ابھی حال ہی میں بجٹ پیش ہوا پارلیمنٹ میں، اس کے ساتھ جموں کشمیر کا بجٹ بھی پیش ہوا، لیکن جموں کشمیر کے بجٹ میں پولیس کا بجٹ اس کو یونین لسٹ میں، یونین آف انڈیا اس کے لسٹ میں رکھا گیا۔ یہ پہلے کبھی سنا نہیں، اور کسی بھی جگہ ایسا ہوا نہیں، شاید پہلی بار ایسا ہوا ہے جموں کشمیر کے بارے میں، یعنی پولیس کو بھی اپنے کنٹرول میں لینا، مرکز کے کنٹرول میں لینا۔ یہ معاملات ہیں، صاف ظاہر ہے کہ یہ سرکار بضد ہے، نہ صرف یہ کہ یہاں کے جمہوری حقوق کو سلب کیا جائے، آئینی حقوق کو پائمال کیا جائے، بلکہ اس کے علاوہ جو بھی رائٹس ہیں، اسمبلی کے جو حقوق ہے، کیبنٹ کے جو حقوق ہیں، ان کو پائمال کر لینا اس سرکار نے ہی شروعات کی ہے یہاں جموں کشمیر میں۔ لیکن بہرحال میں ایک چیز بتاؤں گا اپنے عوام کو، مایوس نہ ہوں، ہم وچن بند ہیں کہ آواز اٹھائیں گے۔ ایک آپشن ہے اسمبلی کی، اور اس کے لمیٹڈ اختیارات ہیں، مان لیا، لیکن ہم کوشش کر لیں گے، آواز اٹھائیں گے۔ ابھی تک تو کوئی لیجیٹمیٹ فورم بھی نہیں تھا ہمارے سامنے جہاں عوام کی آواز کو پہنچایا جا سکے، ان کے دکھ درد کو پیش کیا جائے۔ کم از کم کچھ تو سننے والے ہوں گے، اتنا بڑا ملک ہے یہاں، اور اپوزیشن میں جمہوری قوتیں ہیں، سرکار میں بھی سرکار کو بھی باور کیا جائے گا پارلیمنٹ سے باہر بھی، کہ وہ جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ انصاف کر لے، اور جو ہمارے حقوق ہیں ان کو بحال کرنے میں اب زیادہ دیر لگنی نہیں چاہیے۔ جو اس وقت ہم نے PhD بنایا، اس میں ہمارے سیاسی حقوق کی بازیابی کی، بحالی کی بات رہی ہے، وہ اب بھی ہے۔ وہ جو کنسرنز ہمارے رہے ہیں، وہ سوالات اب بھی حل طلب ہیں، ابھی حل ہوئے نہیں، اور میرا یہ ماننا ہے ایک ساتھ مل کر آواز اٹھانی ہوگی۔ اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ آنے والے وقت میں جو اسمبلی کانسٹیٹیوٹ ہونے والی ہے، جو منڈیٹ ملا ہے، اس منڈیٹ کا بھی یہی تقاضا ہے، اس میں نیشنل کانفرنس ہوں، کانگریس کے لوگ ہوں، اور CPM ہوں، یا اور بھی کچھ ہم خیال جماعتیں ہوں، ایک ساتھ مل کر ہم نے آواز اٹھانی ہے، اور یہ میرے خیال میں ہماری ذمہ داری ہے، ہمارے لیے ایک فرض بن جاتا ہے کہ ہم ایک ساتھ مل کر اسمبلی کے اندر بھی آواز اٹھائیں، مؤثر بنائیں اپنے آواز کو، اور اسمبلی سے باہر بھی۔ اور اس میں ایک ساتھ مل کر چلنے کا اعادہ پہلے ہی کیا ہے، امید ہے یہ سفر ہم نے ایک ساتھ مل کر ہی طے کرنا ہوگا۔